अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू बदलती राय। मैं हूं मोना आलम, आप सबको बहुत खुशामदीद। नाजरीन, आज फिर से हम कोशिश करेंगे कि जो आज के बर्निंग इश्यूज हैं और बहुत अहम मौजूआत हैं आपके साथ ऑन बोर्ड रखें। उसमें सियासी आरा भी शामिल गुफ्तगू रखें और तज्जिया तबसरा के थ्रू भी थोड़ा सा कोशिश करें कि उसको हम कोई सिम्त दे पाएं, थोड़ी सी अलाइनमेंट दे पाएं। खैर, सबसे पहले बात की जाएगी, आज वजीर आजम इमरान खान ने, जैसे आपको पता है कि वो हस्बे मामूल आज ट्यूसडे के रोज वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करते हैं, तो आज भी जनाब इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान ने इस इजलास की सदारत की। सबसे पहला मौजू नाज़रीन यही हम ऑन बोर्ड रखना चाहेंगे, क्योंकि यही बात अक्सर और बेशतर सामने आती है, क्योंकि एहतसाब का नारा लेकर ये मौजूदा हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बतौर पॉलिटिकल पार्टी सामने आई थी और उन्होंने सबसे बुलंदोबांग जो उनका प्रॉमिस था, जो उन्होंने अवाम से किया था, वो इसी एहतसाब को लेकर था। तो अब बात हम ये करेंगे कि क्योंकि हर वफाकी काबीना के इजलास में किसी न किसी तरह से एहतसाब की बात होती है, IPPs का मामला हो, पेट्रोल किल्लत का मामला हो, शुगर माफिया को किसी तरह से कर्ब करना और इस बहुत बड़े कार्टेल को खत्म करना, ख्वाह उनका ताल्लुक किसी भी जमात से या किसी भी सियासी स्कूल ऑफ थॉट से हो, ये मामला भी क्यों इस तरह से चाहे ना हो। पेट्रोल के अलावा जैसे अब अद्वियात की किल्लत और जिस तरह से कोरोना वायरस में होने वाली प्रॉफिटेयरिंग का एक मामला बदकिस्मती से बार बार हर रोज सामने आता है, उसमें भी इसी एहतसाब की बात की जाती है। और इस एहतसाब के नाजरीन बहुत सारे एंगल्स हैं, मल्टी फैसेटेड। ये एक अकाउंटेबिलिटी की बात है जिसको अक्रॉस द बोर्ड यकीनन होना चाहिए, क्योंकि जब तक ये चीज अक्रॉस द बोर्ड नहीं होगी तब तक इस अकाउंटेबिलिटी का हकीकी मकसद सामने नहीं आता। तो क्या ये बड़ा सवाल आज हम रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे अपने पहले मौजू में, अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी, जिस हवाले से इवन कोर्ट के हवाले से भी ये बात की जाती है कि गरीबों को वहां पर इंसाफ नहीं मिलता और अमीरों को इंसाफ मिल जाता है। और एक जनरली स्पीकिंग नाजरीन सिस्टम का बेसिकली इसमें फ्लॉ आता है, क्योंकि साल से हमने इस सिस्टम को बदकिस्मती से सस्टेन किया है, लेकिन इसको कभी चेंज करने की या तब्दील करने की कोशिश नहीं की गई है। तो क्या अब ये सिस्टम तब्दील होगा? वफाकी काबीना के हर इजलास में अगर इसके ऊपर इतना गौर व खौफ होता है, इतना इसके ऊपर एम्फेसाइज किया जाता है, तो क्या अब ये उम्मीद करें कि इस सिस्टम में अब जाकर कोई तब्दीली आएगी? हम पहला मौजू ये रखेंगे। दूसरे मौजू पे बात करते वक्त बहुत बदकिस्मत ये जो PIA एयर क्रैश हुआ, बिल्कुल ईद से कुछ रोज कबल जुम्मतुल विदा के रोज ये बहुत बदकिस्मत हादसा पेश आया, और जिसमें जैसे हमने देखा बेशकीमती इसमें जानों का गया, कोई उसका अजाला नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, ये हमें उसी सवाल पर ले आती है कि क्योंकि अब इस एयर क्रैश की भी रिपोर्ट सामने आने वाली है, और इससे पहले जितने जो दीगर क्रैशेस जो गुज़िश्ता 10 साल में अक्सर और बेशतर हमने इतने एयर क्रैश देखे हैं इस मुल्क में बदकिस्मती से, विच इज द सेफेस्ट वे टू ट्रैवल, जो एयर ट्रैवल होता है, उसके बावजूद भी इतने मुतअद्दिद मरतबा जो ये एयर क्रैशेस हुए हैं, हस्बे मामूल इसके ऊपर एक इंक्वायरी बैठ जाती है, कमीशन बनता है, वगैरह वगैरह सब कुछ होता है, लेकिन उसकी जो फाइंडिंग्स हैं अभी तक पब्लिक नहीं की गई थी। लेकिन अब हुकूमत ये वादा करती हुई नजर आती है कि अब इन फाइंडिंग्स को पब्लिक किया जाएगा। तो अब ये देखना होगा कि कल, क्योंकि ये इस वादे के मुताबिक कौमी असेंबली में इन तमाम एयर क्रैश के जो इन्वेस्टिगेशंस हैं उनको प्रेजेंट किया जाएगा, उसके ऊपर यकीनन बहस व मुबाहिसा भी होगा, अपोजिशन भी अपने आरा इसमें देंगे और यकीनन इस पर तनकीद भी करेंगे, गवर्नमेंट भी इसके अंदर बात करेंगे, अपने तौर पर अपना पर्सपेक्टिव रखेंगे। बात ये होगी नाजरीन, जिसमें हम लार्जली स्पीकिंग करने की कोशिश करने वाले हैं कि क्या प्राइवेटाइजेशन ही इसका वाहिद हल है जिसकी तरफ हमें जाना चाहिए, बिलखुसूस PIA को लेकर, जो कि इस वक्त एक स्टेट ओन्ड एंटरप्राइज है और बिल्कुल एक सफेद हाथी की मानद हमें ये इदारा भी नजर आता है। इसके अलावा दीगर इदारे भी नजर आते हैं जिनके फंक्शनिंग को बेहतर करना अब हमारे लिए नागुज़ीर हो गया है। एक इसका फाइनेंशियल पहलू तो अलग है, लेकिन जब हम PIA की बात करते हैं तो इसमें जानो माल के जो है हवाले से बहुत बड़े बड़े सवालात उठ जाते हैं, क्योंकि इस किस्म के हादसात पेश आ चुके हैं। तो बात ये करेंगे कि क्या अब अगर ये रिपोर्ट पब्लिक होने जा रही हैं तो क्या आइंदा के लाए अमल में ये कोई बेहतरी ला पाएंगे? और तीसरा सवाल यकीनन हमारा कोरोना वायरस के हवाले से होगा। जिस तरह से अद्वियात की किल्लत हो रही है वो हमारे सामने है। कोई भी चीज जो कहा जाता है कि ये कोरोना वायरस का इलाज है या तोड़ हो सकता है मुमकिना तौर पर, वो एकदम से मार्केट से गायब नजर आती है। ऐसे में नाजरीन, पब्लिक के ऊपर जो जिम्मेदारी, जो आवाम के ऊपर जिम्मेदारी आयद होती है, उस पर भी बात करेंगे। हुकूमत इसमें क्या कर सकती है, हुकूमत को क्या करना चाहिए, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और
साथ साथ क्योंकि आज अपोजिशन लीडर ने भी ये मुतालबा कर दिया है, वो भी ये कह रहे हैं कि हुकूमत इस हवाले से कुछ जल्द अज जल्द करे, जो इस तरह से अद्वियात और जो एसेंशियल आइटम्स हैं, जिसका भी नाम ले हम कोरोना वायरस के तौर पर, वो गायब हो जाती है। इसके लिए क्या किया जा रहा है और क्या मुकम्मल लॉकडाउन का मुतहम्मिल पाकिस्तान हो सकता है? क्योंकि अब तो WHO ने भी कह दिया है कि जिस तरह से लॉकडाउन पूरी दुनिया में रिलैक्स किए जा रहे हैं, उसकी वजह से कोविड टैली में दुनिया भर में इजाफा हो रहा है, जिसमें पाकिस्तान अकेला मुल्क नहीं है और दीगर दुनिया भी हमारे साथ उसी तरह से शामिल है। तो क्या अपने डायनामिक्स देखते हुए हम कभी मुकम्मल लॉकडाउन के मुतहम्मिल हो सकते हैं या नहीं? कल वजीर आजम इमरान खान ने यह भी कहा है कि अगला महीना मजीद सख्त होने वाला है। इस हवाले से भी आखिर में हम बात करेंगे और वी आर ज्वाइंड बाय अ वेरी पर्टिनेंट गेस्ट पैनल। सबसे पहले जनाब अजमल वजीर हमें ज्वाइन कर रहे हैं, वजीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा और बड़े एक वोकल रहनुमा, बड़े प्रोमिनेंट रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। उनसे हम लोग गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव जानेंगे। स्काइप के थ्रू, वो फोन लाइन के थ्रू हमारे साथ मौजूद हैं। थैंक यू अजमल साहब, आपने वक्त निकाला हमारे लिए, ग्रेशियस ऑफ यू। उन्हीं के साथ नाज़रीन बैरिस्टर आमिर हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं वाया स्काइप। आपने हमें ज्वाइन किया है, वेरी प्रोमिनेंट लीडर ऑफ द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अपनी जमात का भी मौक़िफ़ और अपोजिशन का मौक़िफ़ हमारे साथ ऑन बोर्ड रखेंगे। थैंक यू सो मच बैरिस्टर साहब, आपने वक्त निकाला हमारे लिए। और रहमान अजहर साहब नाज़रीन हमें ज्वाइन कर रहे हैं वाया स्काइप। थैंक यू सो मच रहमान, आप तज्ज़ियाकार हैं और एंकर हैं और सहाफ़ी हैं, तो इन तमाम मौज़ूआत पे हमें थोड़ा मजीद अलाइन करने में आपके तज्ज़िये से मदद मिलेगी। वंस अगेन ग्रेटफुल कि आपने ज्वाइन किया हमें रहमान। आगाज अगर पहले मौजू का सबसे पहले अजमल वजीर साहब आप ही से कर लें। पहला मौजू जो हम इस वक्त लेना चाह रहे हैं और जिस पे हम बात कर रहे हैं, एहतसाब का नारा आपकी जमात का कहा जा सकता है कि सबसे प्रोमिनेंट एक प्रॉमिस था। तो क्या अब हम एक्सपेक्ट करें कि एहतसाब होगा, हकीकी मायनों में अक्रॉस द बोर्ड होगा? जहां पर आपने शुगर माफिया की जो रिपोर्ट्स आई हैं उसमें तो आपकी अपनी जमात से आपके इत्तेहादी भी उसके अंदर जो है वो नामजद पाए गए हैं, लेकिन क्या अब कौम को कोई उम्मीद बांधनी चाहिए इस एहतसाब के नारे से? देखिए मौला, मैं आपको जो बात आपने की है, पहले भी आप देखें कमीशन बने हैं, कमेटियां बनती थी, तो ये एक मजाक बन गया था कि पाकिस्तान में जब कमीशन और कमेटी बनती है तो इसका मतलब ये होता है कि उस पर मिट्टी पाओ वाली पॉलिसी है। कभी सामने नहीं आया। पाकिस्तान की तारीख में ये पहली दफा हो रहा है कि अगर कि चीनी कमीशन की जो कमीशन बना तो उसके रिपोर्ट को हम सामने लेकर आ गए और वो आपके सामने। फिर जिस तरीके से अभी आपने PIA की बात की है तो उसके ऊपर इनिशियली रिपोर्ट सामने आ गई है और आगे आ रहा है। तो पहली तो हमारी जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की जो पहले दिन से एक बात है, तो हम यहाँ पे जो हुकूमत बनाई है तो वो इसलिए नहीं बनाई है कि हमने तो करना ही इदारों को ठीक करना है और ये प्राइम मिनिस्टर साहब का विजन है, एहतसाब करना है। नंबर 1 हमारा वो है कि हमने एहतसाब करना है। अब हमें हुकूमत जितना अरसा हो गया, तकरीबन लगभग कोई 2 साल लगा लेते हैं कि हमारी हुकूमत आई है, फेडरल हुकूमत। अब मुझे ये बताएं कि जिस तरह का कोरोना वबा इस वक्त आई हुई है, पूरी दुनिया में आई हुई है, बड़े बड़े मुल्क जो हमसे टेक्नोलॉजी में, जो हमसे वसाइल में, जो हमसे हेल्थ केयर सिस्टम में बहुत आगे थे, उन्होंने घुटने टेक दिए कोरोना के हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब की क़यादत में पहली दफा आप देखें कि उन्होंने नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी जो बनाई, उसमें जिसका मैं एक तो ये कि चशमदीद गवाह हूँ, बिकॉज कि मैं यहाँ पे अपने सूबे के वज़ीर आला महमूद खान साहब के साथ हर मीटिंग में इसमें मौजूद रहा हूँ। ये पहली दफा हुआ है कि चारों सूबाई वज़ीर आला सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और आज़ाद कश्मीर के जो हमारे वज़ीर आज़म और फिर गिलगित की जो हमारे वज़ीर आला है, ये उसमें मौजूद होते थे। 3-3 घंटे मीटिंग होकर सुबह से इनपुट लिया जाता था और लिया गया है। अभी आखिरी जो मीटिंग हुई, और मैं ये भी आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से कहूँ कि जब स्टार्ट लिया जाता था जिसमें तमाम स्टेक होल्डर भी होते थे, तो स्टार्ट जो लिया जाता था वो सिंध से लिया जाता था और सबसे लंबी जो बात होती थी, जो सबसे ज्यादा तजवीज होती थी, वो सिंध के वज़ीर आला मुराद अली शाह साहब देते थे। अच्छा, फिर उसके बाद पंजाब की बारी आती थी, बलूचिस्तान की बारी आती थी, तो जाम साहब को ज्यादा टाइम मिल जाता था। अच्छा,
پھر یہ جو ہے سندھ میں آپ کو پتہ ہے پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، ان کا وزیر اعلیٰ ہے، گلگت بلتستان میں مسلم لیگ نون کا وزیر اعلیٰ ہے، آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کا وزیر اعظم ہے، تو صوبے میں اور مرکز میں ہماری حکومتیں. تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے سب کو اعتماد میں لے کر اور سب کے ساتھ اس نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں میٹنگز کی ہیں اور جوائنٹ فیصلے کیے. میں ہمیشہ سے یہ کہتا رہا ہوں اور میں نے لیکن اجمل صاحب یہ فرمائیے گا منا اب مسئلہ کیا ہوتا تھا. میں نے اس دن بھی یہ بات کی تھی کہ مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ خلوتوں میں ہم کچھ بات کرتے ہیں، جلوتوں میں کچھ اور بات کرتے ہیں. میں جب دیکھتا ہوں حیران کن ہوں. یہ میرے لیے ہوتا ہے کہ وہاں پہ تمام چیزوں پہ ایگری کیا جاتا ہے نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں. اچھا جب شام کو میں دیکھتا ہوں تو سندھ کے ایک وزیر کچھ کہہ رہا ہے، دوسرا منسٹر کچھ کہہ رہا ہے، تیسرا کچھ کہہ رہا ہے. بھائی نیشنل کوآرڈینیشن میں ایک فیصلہ ہوا ہے، آپ کے وزیر اعلیٰ نے اس پہ ایگری کیا ہے اس چیز پہ، اور آپ اس کے بعد جب سیاست کی بات آ جاتی ہے ٹی وی پہ تو پھر آپ لوگ کا نیریٹو چینج ہو جاتا ہے. تو میں اوور آل آپ کو کہہ رہا تھا. اچھا اس پہ اجمل صاحب ذرا تفصیل سے ہم بات کریں گے کیونکہ آخری سوال کی طرف ہم آئیں گے، لیکن یہ بتائیے گا کہ کیا یہ جو بلا تفریق احتساب کا نعرہ آپ کی طرف سے لگایا جا رہا ہے، عوام کو کوئی اس سے امید رکھنی چاہیے؟ کیونکہ ایسے نعرے عوام نے بہت اس سے پہلے بھی سنے ہیں، لیکن آپ کی جماعت سے توقعات اس لیے بڑھ گئی ہیں کیونکہ آپ تو اسی سلوگن پر پرائمریلی آپ نے اپنا الیکشن کا پورا مینیفیسٹو بنایا ہے اور آپ نے اپنی پوری کیمپین کی ہے اتنے سال. دیکھیے میں مونا آپ کو ایک بات بتا دوں، پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی جو بات انہوں نے پہلے سے کی ہوئی وہ اپنے بات پہ جو احتساب کی بات ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ میٹنگ سے، میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری جو میٹنگز پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ ہوتی ہے ایز اے ترجمان جب وہ بلاتے ہیں، اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ فرسٹ نمبر 1 ایجنڈا احتساب کا ہوتا ہے اور اسی پہ ڈسکشن ہوتا ہے. کبھی یہ نہیں ہوا کہ دوسرا پہلے ہو اس میں. صرف کورونا کے علاوہ یہی ہے کہ ایجنڈا تو ہوتا ہے نہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں پریکٹیکلی لیکن نظر بھی آئے گا احتساب. اجمل صاحب دیکھیں نظر آتا ہے، نظر آ رہا ہے. آپ کی جو چیزیں نکل رہے ہوتے ہیں، جو روزانہ آپ سنتے ہیں، جو لوگ آپ نے دیکھا نہیں ہے کہ وہاں پہ کوئی بیمار ہو کر کدھر بیٹھ گیا ہے، کوئی کیا ہو گیا، وہی احتساب سے بچنے کے لیے یہ سارے حربے استعمال ہو رہے ہیں. بقایا کیا مسئلہ ہے مجھے یہ بتاؤ. اپوزیشن کی طرف ہوا نا ملبہ، یہ گورنمنٹ کے بھی جو نام آ رہے ہیں جیسے جہانگیر کریم صاحب کا نام ہے. میں آپ کو وہی بات بتا رہا ہوں کہ جہاں پہ اپوزیشن کا ہوگا، جس نے بھی گاجر کھائے ہوں گے اس کے پیٹ میں مروڑ ہوگا، چاہے حکومت میں ہو چاہے اپوزیشن میں ہو. جو غلط کام جس نے کیا ہے، جس نے اس ملک کو لوٹا ہے، اس کا احتساب ہوگا، چاہے وہ حکومت میں ہو چاہے وہ اپوزیشن میں ہو. سب کو جواب دہ ہونا پڑے گا، سب کو لوٹا ہوا مال دینا پڑے گا. یہ پرائم منسٹر عمران خان کا ویژن ہے اور یہی وجہ ہے جس کی وجہ سے عوام نے ہمیں ووٹ دیا ہے تحریک انصاف کو. بالکل بالکل، کہنے کا بھی مقصد یہی ہے. بیرسٹر صاحب اس پہ رسپونڈ کیجیے گا. ایک تو جو انہوں نے شکایت کی ہے خان صاحب نے، وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی طرف سے جو ایک کمٹمنٹ کی جاتی تھی اور سب سے پہلی باری بھی سندھ کو دی جاتی تھی، مراد علی شاہ صاحب بولتے تھے، تو اس کے بعد پھر اختلاف کی کیوں نوبت آتی تھی جو پریس ٹاکس ہوتی تھی اس کے بعد؟ اور پھر یہ احتساب کے نعرے پر بھی اصل میں اس پہ تھوڑا سا کمپریہنسولی بتائیے گا ہمیں کہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ اکراس دا بورڈ ہو پائے گا؟ کیونکہ ابھی تک کبھی بھی نہیں ہوا ہے، ایون آپ کی حکومت بھی جب رہی ہے ہم نے اکراس دا بورڈ احتساب انفارچونیٹلی سسٹم کا حصہ ہی نہیں دیکھا. بہت شکریہ مونا. دیکھیں احتساب کا نعرہ کوئی پہلی دفعہ نہیں لگا. پاکستان کے اندر احتساب کا نعرہ لگا کے جنرل ایوب خان آئے تھے، پھر جنرل یحییٰ صاحب نے احتساب کے بڑے ڈنکے بجائے تھے، پھر جنرل ضیاء صاحب نے کہا تھا کہ پہلے احتساب اور پھر انتخاب. پھر جنرل مشرف کا 7 پوائنٹس کا جو ایجنڈا تھا وہ بھی اس میں سب سے جو سر فہرست بات تھی وہ احتساب ہی کی تھی. اچھا احتساب ہوا ہے یا نہیں ہوا؟ ایک چیز ہوئی ہے کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل لیڈرشپ کو اتنا بدنام کر دیا گیا ہے، پولیٹیکل سسٹم کو اتنا بدنام کر دیا گیا ہے کہ شاید کرپٹ جو ہیں پاکستان کے اندر وہ صرف پالیٹیشنز ہیں. اچھا پاکستان کے عوام کو اس ڈگڈگی کے ساتھ کوشش کی جاتی ہے کہ وہ ان کے ساتھ چلے، لیکن جب بھی کوئی احتساب کا نعرہ لگا کے آیا ہے اور اس کی حکومت کو 2 4 5 سال گزرے ہیں تو لوگوں نے سب سے زیادہ احتساب کا مطالبہ اس حکومت کا کیا ہے جو احتساب کرنے کے لیے آئی تھی. اور یہی حالات آج کی حکومت کے بھی ہیں ماشاءاللہ.
اب دیکھیں نا، یہ کہہ دینا کہ ہم نے سب سے پہلے رپورٹ شائع کر دی، رپورٹ شائع کر دینا کوئی بہت بڑا کارنامہ نہیں ہے. رپورٹیں لیک ہو جائیں تو شائع کر دینی پڑتی ہیں، اور کس نے کون سی رپورٹس چھپائیں وہ تاریخ کا حصہ ہیں. انہی رپورٹس اور کمیشن کی رپورٹس کے اوپر پچھلے پرائم منسٹر کے ساتھ کیا سلوک ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. رپورٹ ایکچولی لیک ہوئی تھی اور پھر اس کے بعد اس کو پھر کہا گیا کہ پبلک کر دیں. جی، یہ پرائم منسٹر کے اسپوکس پرسن ندیم افضل چند ٹیلی ویژن کے اوپر بتا چکے ہیں کہ رپورٹ پہلے لیک ہوئی تھی پھر پبلش کرنا پڑا تھا. اچھا، اب ہم آتے ہیں کہ جب معاملات ایسے ہو جائیں تو پہلے تو پچھلی حکومتیں یا ہماری حکومت لے لیں یا اور سیاسی حکومتیں لے لیں، ان میں سپریم کورٹ ایک پاورفل ہوتی تھی. وہ کمیشن بھی بناتی تھی، جے آئی ٹی بنتے لوگوں نے دیکھی. ہمارے وقت کے اندر ہمارے پرائم منسٹر کو بھی ڈسکوالیفائی ہوتے دیکھا، ہمارے وزراء کو ڈسکوالیفائی ہوتے دیکھا. احتساب کا نظام سپریم کورٹ تک پہنچا اور عمل ہوا اور ملک کے وزیر اعظم کو جانا پڑا. اسی طرح پچھلی حکومت میں بھی ہوا. لیکن اب تو اللہ ماشاء اللہ ایسا احتساب ہے کہ اب تو سپریم کورٹ کے ججوں کا شروع ہو گیا اور جاسوسی کے ساتھ وہ احتساب شروع ہو گیا. اب مجھے بتائیں کہ پہلے آپ نے احتساب کا مذاق بنایا، اس کے بعد احتساب کو آپ ان لوگوں تک لے گئے کہ جو انصاف کر سکتے تھے کہ جن پہ تھوڑی بہت امید تھی. اس کا مطلب ہے اب وہ کدھر گئے جو کمیشن میں جن کے نام نکلے وہ تو ملک سے نکل گئے. اب تو کوئی سی ایل نہیں آئی، اب تو نیب کی کوئی ویجیلنس ہمیں نظر نہیں آئی. اب تو نہیں پتا چلا کہ ہواؤں کا رخ بدل چکا ہے. ہم نے تو اب نہیں دیکھا کسی کو بھی گرفتار ہوتے ہوئے. بیرسٹر صاحب، کیونکہ جو آپ جہانگیر کریم صاحب کا آپ حوالہ دے رہے ہیں وہ تو ابھی کیس گیا ہی نہیں ہے. تو ڈو یو ایکسپیکٹ کہ یہ جب نیب اس کو فائنلی ٹیک اپ کرے گا تو مجھے اگر بات کیونکہ وہ ابھی اکیوزڈ ہیں تو وہ واپس آ جائیں اس کے جوابات یہی بتا رہا تھا. نہیں، وجہ یہ نہیں ہے کیوں کیس نہیں گیا. ہمیں پہلے اریسٹ کیا جاتا ہے اور پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہیں. ادھر تو کمیشن کی رپورٹ آ گئی نا، جب رپورٹ آ گئی تو اس کے بعد کیوں کسی کو نہیں پکڑا گیا؟ احتساب کا ادارہ کیوں نہیں جاگا؟ حکومتی ہرکارے کیوں نہیں بولتے جو صبح و شام احتساب کے نعرے بلند کرتے ہیں؟ ان میں سے کوئی نہیں بولتا. اب دیکھیں جب آپ احتساب کو اس سطح تک گرا دیتے ہیں تو اس کے بعد اس کی کوئی بات نہیں رہتی. اب دیکھیں نا، کل یہ پی آئی اے کے بارے میں کرنے جا رہے ہیں. احتساب آپ ضرور کریں لیکن اپنی کی ہوئی باتوں کا بھی احتساب کریں. کوئی کنٹینر کے اوپر کھڑا ہو کے یہ بھی کہتا تھا کہ اگر جنوبی کوریا میں کوئی کشتی ڈوب جاتی ہے تو وہاں کا صدر استعفیٰ دے دیتا ہے، اور ادھر اگر جہاز گر جائے تو کسی کے جو نہیں رینگتی کان پہ. میں مجھے اجازت دیجیے گا بیرسٹر صاحب، یہ اگلا سوال ہے تو میں چاہوں گی کہ آپ تھوڑا سا اپنے کمنٹس ریزرو کیجیے گا. میں اسی سوال کے اوپر آپ واپس آؤں گی. لیکن مجھے کچھ چیزوں کا جواب دینا ہے. مجھے بہت کم موقع دیا جتنا آپ نے اجمل وزیر صاحب کو دیا ہے. انہوں نے تو بہت سے موضوعات پہ گفتگو فرما دی، تو اگر مجھے بھی تھوڑا سا موقع دیں میں لیکن نہیں، بالکل انہوں نے جس موضوع پہ انہوں نے گفتگو کی ہے میں چاہ رہی ہوں کیونکہ اگلا موضوع ہمارا ہے ہی یہ جو انہوں نے بات کی ہے وہ تو میں نے ٹچ اپون کرنا ہی نہیں تھا نا. میں اس لیے آپ سے کہہ رہی ہوں کیونکہ اگلے موضوع پہ میں نے آنا ہی اس طرف ہے. اس لیے رحمان صاحب، ہاں آپ تھوڑا سا یہ اس پہ تھوڑا سا بتائیے گا. آپ نے دونوں کی بات سن لی ہے. بیرسٹر صاحب از آف دا ویو کہ یہ تو پولیٹیکل لیڈرشپ کو ملائن کرنے کے لیے احتساب کا نعرہ لگایا جاتا ہے، لیکن ایک کاؤنٹر آرگیومنٹ یہ بھی ہے کہ ڈیموکریسی کی جو اصل روح ہے وہ تو ہے ہی اکاؤنٹیبلٹی. دیر از بیسکلی نو ڈیموکریسی وداؤٹ این اکاؤنٹیبلٹی اور وداؤٹ این آنسربلٹی. دیکھیے مونا، بہت شکریہ. میں دونوں مہمانوں کی میں نے جو ہے وہ بات سنی. میرا خیال ہے کہ یہاں پر تھوڑا سا یہ ذکر کرنا ضروری ہوگا کہ یہ احتساب کا جو نعرہ ہے یہ کوئی نیا نہیں ہے. یہ ہم پچھلے 40-50 سالوں سے جو ہے وہ یہ سنتے آ رہے ہیں. پاکستان میں جب سے آمریتیں آنے شروع ہوئی ہیں اور آمریتوں کے آنے کے بعد ہر آنے والی جمہوری حکومت نے بھی یہی احتساب کا جو ہے وہ نعرہ لگایا ہے. پاکستان تحریک انصاف نے بھی احتساب کا نعرہ جو ہے وہ اسی طرح سے لگایا. اور جب انہوں نے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله मुल्क के कोने कोने से सहाफियों की सबसे बड़ी और मजबूत टीम के साथ तमाम बड़े शहरों से बैक वक्त शाया होने वाला पाकिस्तान का पहला अखबार रोजनामा नई बात। आज ही अपने अखबार फरोश से तलब करें। वेलकम बैक नाजरीन। वहीं से रिज्यूम करते हुए दूसरे मौजू और तीसरे मौजू की तरफ हम क्विकली बढ़ते हैं। अब क्योंकि ये पहले तो बहुत सारे इस किस्म के हादसात हुए हैं, लेकिन जितनी भी रिपोर्ट्स बनाई जाती हैं, कमीशंस बनाई जाती हैं, फाइंडिंग्स कभी नाजरीन आवाम को नहीं बताई जाती। अब ये तमाम चीजें क्योंकि कल ही कौमी असम्बली के इजलास में सामने रखी जाएंगी, आवाम को भी पता चलेगा, मुंतखब नुमाइंदगान को भी पता चलेगा पार्लियामेंट में। फिर अब क्या हमारा फ्यूचर डिस्कोर्स इससे ठीक होगा? ये बात सबसे पहले अगर बैरिस्टर साहब आप ही से इसका हम आगाज कर लें, आप ही इसका जवाब दे दें, क्योंकि आप क्योंकि इस बारे में वैसे भी इससे पहले जो फरमा रहे थे वो भी आप इसी में ऐड कर दीजिएगा। फाइनली अब ये चीजें पब्लिक हो रही हैं, कमीशन तो बहुत बनी, रिपोर्ट भी बहुत बनी, फाइंडिंग्स कभी आवाम को पता नहीं चली और शायद यही वजह है कि हम कभी कोर्स करेक्शन भी नहीं कर पाए। देखिए, मेरा नहीं ख्याल कि बहुत सारी चीजें आवाम को सिर्फ बता देने से बातें हो जाती हैं, उन पे अमल दरामद होना चाहिए। जो मुजरिम हैं उन्हें सजा देनी चाहिए और पाकिस्तान के अंदर ताकि एक इबरत बने और आइंदा कुछ ना हो। हम लोगों ने आजकल ये बड़ी बात शुरू की है कि आवाम को बहुत सी चीजें, मैं समझता हूँ कि आवाम को ना बताई जाएं लेकिन उन पे अमल हो जाए और आवाम के सामने एक अच्छे समाज की तश्कील हो, ये ज्यादा बेहतर है बजाय इसके कि अपनी सियासत करने के लिए हमने कहा कि हमने आवाम को सब कुछ बता दिया है। बात इतनी है कि एहतसाब का निज़ाम, अगर रहमान साहब जैसे न्यूट्रल लोगों ने एक सवाल नहीं, सवालात की एक फहरिस्त आपके सामने पेश की कि अगर एहतसाब ऐसा हो तो सवालात उठते हैं, और मैं समझता हूं कि अगर एहतसाब हो तो उस पर कोई सवाल नहीं उठता। इसका मतलब है कि एहतसाब हो ही नहीं रहा, सिर्फ सवालात उठते हैं। और ये तो रहमान साहब ने बात की, सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह एहतसाब के तमाशे का जनाजा निकाला और जिस तरह उन्होंने बातें की कि ये एहतसाब एक ड्रामा है और ये एहतसाब नैब जो कर रहा है वो है। अब जब नैब बना था, जनरल मुशर्रफ ने बनाया था, उसमें से पॉलिटिकल मैनूवरिंग निकली थी, पीपल्स पार्टी को तोड़ के सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा था आप नैब को रिफॉर्म करें इस इदारे को, वरना हम खुद इस चीज को टेकअप कर लेंगे। कभी ना हुआ सर जी। हम ये कहते हैं, आज भी ये दरख्वास्त है इस हुकूमत से
کہ خدا کے لیے مل بیٹھیں اور مل کے احتساب کا ایک نظام لے کے آئیں. مونا پیپلز پارٹی احتساب سے گھبراتی نہیں ہے. دیکھیں ہمارا پہلا وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو تختہ دار پہ چڑھ گیا, جان سے بڑی سزا تو آپ دے نہیں سکتے. محترمہ بے نظیر بھٹو کی بھی جان لے لی گئی. آصف علی زرداری نے تقریباً 12 سال جیل کے اندر گزار دیے, یہ عمر قید ہوتی ہے. یوسف رضا گیلانی کو ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. راجہ پرویز اشرف آج تک پچھلے 10 سال کے اندر عدالتوں کے اندر پیش ہو رہے ہیں. تو ہم اب وہ ہمارا والی مثالیں نہیں چاہتے دوبارہ بیرسٹر صاحب, میں اسی لیے میرا عرض ہے اب ہم احتساب سے کیوں گھبرائیں گے؟ سب سے پہلے ہم آپ کو کہتے پرسیو ہیں کرنا کہ چاہیے تھا. اور اب یہ پلین کریش کے حوالے سے بھی تھوڑا نہیں آتی ہے. فرمائیے گا, آپ نے پچھلی کنٹینیوٹی میں تو جواب دے دیے. جی مجھے فرمائیں دوبارہ, آپ کی آواز مجھے. جی میرا عرض یہ تھا کہ اب آپ نے, وہی میری گزارش ہے کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ یہ تلخ ہسٹری, یہ تلخ تاریخ دوبارہ دہرائی جائے. اس لیے آپ کو یا آپ کی جماعت کو تو اور اس چیز کو پرسیو کرنا چاہیے کہ اس قسم کے اصلاحات ہم اپنے اس نظام میں لائیں اور نیب اور تمام اداروں کو ریفارم کریں ویئر ایور دی نیڈ از. اور اب یہ جو پی آئی اے پلین کریش ہے اس کے حوالے سے بھی فرمائیے گا. دیکھیں ہم لوگ پچھلے کیا ہماری 10 کورس سال سے کریکشن یہی ہوگی؟ کرنے کی کوشش کر رہے. ہم لوگ یہی کوشش کر رہے ہیں. ہماری حکومت آئی, ہم چاہتے تھے کہ احتساب کا ایک بہتر ادارہ بنے. اس وقت پی ایم ایل این نہیں مان رہی تھی. وہ سمجھ رہے تھے کہ صرف احتساب کے اوپر افتخار چودھری ہیں تو صرف اثرات پیپلز پارٹی پہ آئیں گے, لیکن بعد میں انہیں بھی بھگتنا پڑا. آج ہم انہیں بھی کہتے ہیں کہ خدا کے لیے ایک ایسا ادارہ دیکھیں نا, پاکستان کے اندر اب یہ کام نہ کریں. یہاں پہ 3 طرح کے حکمران ہیں. ایک حکمران ہے انویزیبل گورنمنٹس ہیں, ان کا احتساب کوئی مائی کا لال نہیں کر سکتا. پھر ایک ایسے حکمران ہیں جنہیں تھوڑی دیر کے لیے یہ زوم ہوتا ہے کہ وہ بھی اقتدار میں آ جاتے ہیں, وہ سیاسی لوگ ہیں, ان کا بھی احتساب ہو ہی جاتا ہے. لیکن اور اس کے بعد ہے کچھ ہمارے دوسرے یہ ادارے, ان تک بھی شاید تھوڑا بہت ہوتا ہے, اتنا نہیں ہوتا. تو احتساب کے یہ 3 طریقے ہیں, اور عوام کو تو انصاف بھی اس طرح مل رہا ہے جیسے عوام کا احتساب ہو رہا ہے. تو اب جب تک آپ اصولوں کو نہیں بدلیں گے, دوسرا اگر یہ رپورٹ پیش ہو رہی ہے, پلین کریش ایز ویل, عامر صاحب اس پہ بھی تھوڑا روشنی ڈالیے گا. ہم نے آگے ہم اس قسم کے پلین کریش, اس قسم کے حادثات افورڈ نہیں کر سکتے اور نہ کرنا چاہتے ہیں. کیا اس رپورٹ کے پبلک ہونے سے ہم آئندہ اصلاح عمل میں کچھ بہتری لا سکتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا. دیکھیں جس حکومت نے کہا تھا کہ ان کے پاس بڑے پروفیشنلز ہیں اور انہوں نے ان اداروں کو ٹھیک کرنا ہے, اور سب سے زیادہ نام پی آئی اے کا اور اسٹیل مل کا لیا جاتا تھا. لاکھوں دفعہ انہوں نے اپنی تقریر میں اس کا ذکر کیا تھا کہ میرے پاس پروفیشنلز ہیں, آتے ہی بدل دیں گے. 2 سال ہو گئے, اب آپ وہ آ کے اینڈ پہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ادارے بیچ دیے جائیں, ان کا حل ہی یہ ہے. یعنی کہ اسٹیٹ کے اب جو ہیں اثاثے, انہیں بیچنے تک آ رہے ہیں. آپ نے ہار مان لی کہ آپ اداروں کو درست نہیں کر سکتے ہیں, یہ بکیں گے. ہم نے پچھلی حکومت کے دور میں بھی ادارے ان کے لاڈلوں کے ہاتھوں میں بکتے دیکھے. کیا اب بھی اسی طرح کے اپنے فائنینسز کے ہاتھوں میں بکنے کے بعد اسٹیٹ مزید غریب ہوگی اور چند امیر لوگ مزید امیر ہو جائیں گے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس طرح کے بلیم گیم سے کام نہیں چلتا. پرائیویٹائزیشن کے علاوہ کیا حل ہے ان سفید ہاتھیوں کو ٹھیک کرنے کا؟ کیونکہ ہماری مسلسل یہ جو سفید ہاتھی, یہ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز بلیڈ کر رہے ہیں فائنینشلی. ہم ٹیکس پیئر کے پیسوں سے کب تک انہیں فائنانس کرتے رہیں گے؟ اور اب ان کی اگر مینجمنٹ ٹھیک نہ ہو یا پھر ان کی فنکشننگ ٹھیک نہ ہو تو آپ دیکھیں ہمیں جانوں کا کیا بھگتنا پڑتا ہے. ہمیں یہ چیزیں برداشت کرنی پڑتی ہیں جو ہمیں انفارچونیٹ ابھی بھی ہم نے اتنے کریش میں دیکھی ہے. یہ دیکھیں مونا, یہی تو یہ پرومسز کر کے آئے تھے کہ ہم نے اداروں کو بہتر کرنا ہے. اب جب آپ نے اداروں کو بہتر کرنے کا کام آیا تو ہمیں تو ریفارمز نظر آنی چاہیے تھی نا. وہ تو بہتریاں اگر دکھنے تھے تو یہ کام تو جنرل مشرف اور شوکت عزیز بہت پہلے کرنے جا رہے تھے جب سپریم کورٹ نے اسٹیل مل کی نجکاری کو روکا تھا. اگر آپ نجکاری کریں گے لوگوں کو اس دور کے اندر, جب آپ روز چھابڑی والے کی بات کرتے ہیں اور 10,000 ملازمین کو فارغ کر دیتے ہیں, تو آپ کی کس بات پہ یقین کیا جائے؟ میں سمجھتا ہوں کہ قومی اسمبلی کے اندر ایک دوسرے کی ذات کے اوپر کیچڑ اچھالنے کی بجائے کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ اداروں کے اندر اصلاحات لانے کی, احتساب کا اچھا نظام لانے کی,
سیاسی نظام کے اندر مشترکات کے اوپر چلنے کی، جمہوریت کو مضبوط کرنے کی، آئین کی سربلندی کے لیے عدلیہ کو طاقت دیتے ہوئے، لیکن آئینی اختیارات کے اندر ہر ادارہ اپنا کام کرے۔ اگر اس کی طرف آئیں گے تو خدا کی قسم یہ بہتریاں ہوں گی، لیکن اگر آپ ہمارے دوستوں کی، ان وزیروں کی گفتگو سنیں تو ان کے پاس صرف لڑائی ہے، لڑائی کے علاوہ کچھ نہیں۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انہیں صرف سندھ حکومت نظر آتی ہے۔ خود ابھی اجمل وزیر صاحب نے بتا دیا کہ سب سے زیادہ جو پرپوزلز ہیں وہ چیف منسٹر سندھ دیتے ہیں، اس کے بعد بلوچستان کے دیتے ہیں، اور خود انہوں نے مان لیا پنجاب کے اور کے پی کے چیف منسٹر تقریباً خاموش ہی رہتے ہیں۔ یہ گلہ ان کے دونوں صوبوں کے عوام کو بھی ان سے ہے۔ ٹھیک ہے، خدا کے لیے آپ بولا بھی کریں تو میں ذرا بڑھوں اجمل صاحب کی طرف اس بات پہ۔ جی اجمل صاحب، یہ ایک تو بتائیے گا یہ جو تمام شکایات بیرسٹر صاحب کی طرف سے آئی ہیں ان کا بھی جواب دیجیے گا کہ کیا تجاویز کم آتی ہیں پھر پنجاب اور خیبر پختونخوا کی طرف سے ان اجلاس میں؟ اور دوسری بات یہ بھی فرمائیے گا کہ آپ اصلاحات کریں اداروں کی یا پرائیویٹائزیشن، کیونکہ اب آپ کی حکومت ماضی میں تو اس کو کرتی تھی اپوز، جب نون لیگ پرائیویٹائز کرنا چاہتی تھی ان اداروں کو تو آپ اس کے حق میں نہیں تھے، اور پیپلز پارٹی بھی اس کے حق میں نہیں تھے، لیکن اب پیپلز پارٹی تو ابھی بھی اپنے اس اسٹینڈ پہ قائم ہے، لیکن آپ کا یہ خیال ہے کہ پرائیویٹائز ہونا ہی اس کا واحد حل ہے؟ مونا، میں آپ سے میں نے آپ کو ان 2-3 چیزوں کا جواب دینا، اس کے بعد میری میٹنگ ہے، میں آپ سے اجازت مانگوں گا، لیکن میں 2 چیزیں آپ کو کلیئر کر دوں۔ ایک تو یہ بات جو انہوں نے کی ہے، میں بھی سن رہا تھا کہ جی میں نے جو کہا ہے، میں نے یہ کہا تھا کہ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں سب سے زیادہ ٹائم ہم ان کو دیتے سندھ کے وزیر اعلیٰ کو کہ جناب والا آپ فرمائیں جو چیزیں، ٹھیک ہے۔ یہ میں نے نہیں کہا کہ جی اس کی طرف سے تجویزیں بہت بہترین آ رہے ہیں یا وہ، میں نے صرف یہ کہا کہ ٹائم دیا جاتا ہے۔ ہم یہ نہیں سمجھتے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت وہ اپوزیشن میں یا اگر وہ اس میں ہے تو پرائم منسٹر صاحب کا دل بہت بڑا ہے، وہ اکٹھا سب کو لے کر چلانا چاہتے ہیں، اسپیشلی جو کورونا کی جو وبا آئی ہوئی ہے یہ پوری قوم کا مسئلہ ہے، اس لیے میں نے یہ بات کی ہے اور یہ ایک حقیقت ہے۔ اور پھر میں نے یہ جو اگلی بات ہے وہ بیرسٹر صاحب نے نہیں بتائی کہ میں نے یہ کہا کہ ادھر خلوتوں میں کچھ اور جلوتوں میں کچھ، وہاں پہ ہمارے ساتھ نیشنل کوآرڈینیشن کمیٹی میں ایک بات کرتے ہیں، جب باہر نکل آتے ہیں تو پھر ان کی وزراء اور ابھی جس طرح بیرسٹر صاحب فرما رہے اس طرح کے پھر باتیں کرتے ہیں۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ بات کی ہے ابھی چابڑی والی کی بات کی ہے، رکشے والی، دیکھیں یہ بھی تو پوچھ رہے کہ یہ چابڑی رکشے والا یا یہ جو لوگ تھے ان کے اکاؤنٹوں سے جو کروڑوں روپے برآمد ہوئے تھے وہ کن کے تھے، یہ بھی ایک بڑا سوال ہے، یہ بھی پوچھتے۔ تیسری بات، رحمان آزاد صاحب کو میں سن رہا تھا، انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے، لیکن میں اس میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری حکومت کو آئے ہوئے جتنا ٹائم ہوا اس میں پہلی تو مسئلہ یہ تھا کہ معیشت کا بیڑا غرق کر دیا گیا تھا پچھلی حکومت نے۔ پچھلے 10 سال میں جو قرض لیے تھے وہ بھی آپ کے سامنے تھے، معیشت کو سنبھالتے اس کو جس وقت ٹریک پہ پرائم منسٹر عمران خان نے چڑھا دیا، اور پھر آپ نے وہی جو وہاں پہ جو جنرل اسمبلی میں پرائم منسٹر کا خطاب تھا وہ بھی آپ کو یاد ہوگا کہ بڑے دبنگ طریقے سے اس نے دنیا کے آنکھوں میں ڈال کر کشمیر کے اوپر جو پوائنٹ آف ویو تھی، اور پھر انہوں نے جو اسلام اور ٹیررزم کے حوالے سے جو بات کی تھی، یہ پہلی دفعہ کسی پرائم منسٹر نے اتنی دبنگ طریقے سے، اور وہ وہی بندہ کر سکتا ہے جو اندر سے صاف ہو، جس کو سپریم کورٹ آف پاکستان نے سادے کا بھی چاہتا۔ ٹھیک ہے جی، ابھی آگے بھی بتائیے گا یہ جو پلین کریش کی رپورٹ آپ لوگ پبلک کرنے جا رہے ہیں۔ اچھا، دوسری بات میں یہ کرنے جا رہا ہوں کہ اس کے بعد کورونا کا مسئلہ آ گیا، احتساب اپنی جگہ پہ ہے اور وہ ہوگا، ٹھیک ہے، اور وہ ہو رہا ہے۔ اچھا، دوسرا جو آپ نے بھی بات کی ہے کہ دیکھیں میں نے آپ کو کہا کہ جو چینی کمیشن کی رپورٹ وہ آپ کے سامنے آ گئی نا جی، اور اس کے اوپر جو آگے پہلے تو یہ رپورٹ ہی سامنے نہیں آتی تھی کبھی، ان کی دور میں ایک رپورٹ مجھے بتا دے کہ ان کی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے دور میں سامنے آئی۔ اچھا، یہ جو دوسری بات آپ نے کی ہے پلین والا، میں نے آپ کو کہا کہ کل قومی اسمبلی میں اس کا سب کو سامنے وہ چیزیں آ جائے گی جو ابھی تک تحقیقات ہوئی ہے، کل اس کے اوپر میں غلام سرور خان کو سن رہا تھا جو ہمارے وفاقی وزیر ہوا بازی ہے، انہوں نے بات کر لی، اب اس کا بھی سامنے انشاءاللہ تعالی آئے گا۔ تو یہ جو کمیٹی اور کمیشن کی جو رپورٹ تھی یہ ان کے دور میں چھپائی جاتی تھی، ہمارے دور میں جو چیز ہوگی
प्राइम मिनिस्टर साहब उसको सामने लेकर आते हैं, इसलिए कमीशन बनती है, इसलिए कमेटी बनती है। रह गई ये बात कि मैं अगेन आपको ये बात कर रहा हूँ कि इस वक्त कोरोना वबा का एक बहुत बड़ा मसला हमारे सरों पे, और वो सिर्फ पाकिस्तान पे नहीं है, वो पूरी दुनिया पे जिस तरीके से लपेट में लिया हुआ है। ये तो अल्लाह का शुक्र करे कि इमरान खान इस वक्त प्राइम मिनिस्टर है। खुदा न ख्वास्ता अगर वो पहले वाले होते तो उन्होंने जो हाल करना होता तो वो आपके सामने होता। तो चीजें ठीक होने की तरफ जा रही है। हमने इस वक्त कोरोना वबा का मुकाबला करना है, इससे अपनी आवाम का तहफ़्फ़ुज़ ये फर्स्ट प्रायोरिटी है, और साथ साथ दूसरी चीजें करनी है इंशाल्लाह। सही। अच्छा अजमल साहब, गुजारिश ये है कि थोड़ा रुकिएगा क्योंकि बिल्कुल हम लोग बिल्कुल वाइंड अप करने के ही करीब हैं, और आखिरी सवाल पे आपका जवाब भी बड़ा लाजिम व मंजूम है, और हम जानना भी चाहते हैं कि क्या हम मुकम्मल लॉकडाउन के मुतामिल हो सकते हैं या नहीं। तो इसलिए गुजारिश है कि सिर्फ अगर मैं ये इसका पहले आपको जवाब दे दूं मोना, अगर इसका मैं पहले जवाब दे दूं तो आपकी मेहरबानी, क्योंकि मेरे लिए मैं क्विकली सर मैं आप ही की तरफ आऊंगी ताकि फिर आप अपना जवाब दे के आप मैं यही कह रहा हूँ कि अगर मैं इस हवाले से अपना जवाब दे दूं तो मुझे वक्त दीजिए। बस हम टुवर्ड्स वाइंड अप हैं, ये मेरा वादा है, ज्यादा आपका मैं वक्त नहीं लूंगी इसमें। सिर्फ मैं रहमान का इसके ऊपर एक व्यू पॉइंट हूँ, फिर मैं सीधा आपकी तरफ आती हूँ ताकि आप उसका जवाब दे दें। मेरा ख्याल है आप अजमल साहब से जो है वो उनकी राय ले लें मुना, मैं उसके बाद बात कर लूंगा। नहीं रहमान साहब, मैं चाहती हूँ कि आप थोड़ा अपना ये कर लें ताकि हम ये वाला एक सेगमेंट अपना क्लोज कर लें। अगले सेगमेंट पे वैसे भी आई एम लेफ्ट विद अ वेरी लिटिल टाइम। ठीक है, मैं अगर अजमल साहब की इजाजत है तो मैं फिर कर लेता हूँ। देखिए, ये रिपोर्ट्स वाली जो बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को इस बात का क्रेडिट देना पड़ेगा, और ये जो कल जो रिपोर्ट अब आ रही है खास तौर पर वो सिर्फ इस हादसे के हवाले से नहीं है, बल्कि जो इत्तलात हैं वो ये हैं कि जो हवेलियां वाला क्रैश हुआ था, भुजा एयर का जो हादसा हुआ था, शाहीन एयर का जो हादसा हुआ था, और गिलगित में अभी जो है वो एक हादसा पेश आया था, क्योंकि लैंडिंग तैयारा से नहीं कर सका था। तो ये तमाम की तमाम रिपोर्ट्स जो हैं वो अब आएंगी। ये पाकिस्तान में हादसात होते रहे, मगर इससे पहले एक अंडर द कारपेट जो है वो इन मामलात को जो है वो करने का था, और फिर बहुत सारे हमारे ऐसे मामलात हैं जिन पर हम जो है वो हमारी हसासियत बगैर वजह जो है वो बढ़ जाती है कि अगर हम इनको पब्लिक डोमेन में ले आए या इन पर किसी ने बात कर ली तो न जाने जो है वो क्या हो जाएगा, या रियासत को जो है वो क्या नुकसान पहुंच सकता है। देखिए, रियासत बहुत बड़ी चीज होती है, रियासत से इन चीजों को नुकसान नहीं पहुंचता, इन चीजों से शायद रियासत के मामला जो है वो और बेहतर हो जाते हैं। ये हमने बहुत सारे ममालिक में देखा है, अमेरिका, बरतानिया जैसे ममालिक में तो अव्वल तो पहले मालूमात इस तरह की फौरी तौर पर पब्लिक कर दी जाती है, मगर अगर कोई नहीं भी होती तो उनका 30 साल का, 20 साल का या 40 साल का एक टाइम फ्रेम होता है, जिसके बाद ये चीजें जो है वो सामने आ जाती हैं। रियासत इसी इर्तकाई अमल से गुजर कर जो है वो अपने शहरियों के लिए जो है वो चीजों को बेहतर करती है, चीजों को आसान बनाती है, उन लोगों को सजा देती है जिनकी गलती होती है। ये रिपोर्ट्स को इस तरह से पब्लिक करने की जो रवायत है जो है वो इस कतई नजर इस बात से कि कौन सी रिपोर्ट है, किसकी रिपोर्ट है, मगर ये जो रवायत है मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अगर ये रवायत कायम कर रही है तो ये अच्छी बात है। और खास तौर पर इसमें जो क्रेडिट वो जो वजीर हैं आबादी के गुलाम सरवर साहब, उनकी इस हादसे के बाद जो गुफ्तगू थी, मेरा ख्याल है वो उसके अंदर भी जो है वो बड़ा क्लियर थे, और वो बड़ी हौसला अफजा थी जब उन्होंने आकर ये कहा था कि अगर मैं भी जिम्मेदार हुआ या अगर मेरा भी कोई नीचे जो है वो कोई शख्स जो है वो जिम्मेदार हुआ तो वो भी जो है वो इसी तरह से जो है वो जवाब देगा और उसकी भी जवाबदेही होगी। तो ये मेरा ख्याल है ये रिपोर्ट का सामने आना जहां तक है ये अच्छी बात है। इस रिपोर्ट पर फिर आगे एक्शन जो है वो हुकूमत को लेना होगा, लेकिन ये एक अबूरी रिपोर्ट है। यहाँ पर ये समझने की जरूरत है कि ये जो हादसे की रिपोर्ट है ये अबूरी रिपोर्ट है। मुकम्मल रिपोर्ट जो मुरतब होती है उसके अंदर जो है वो कई दफा जो है वो कई साल जो है वो लग जाते हैं। तो मेरा ख्याल है ये अबूरी रिपोर्ट भी पेश हो, मुकम्मल रिपोर्ट भी पेश हो, बाकी सारी रिपोर्ट्स भी पेश हो, लोगों को जो है वो पता चले कि क्या हुआ, इदारों को पता चले कि किससे गलती हुई और उसको बेहतर करने में जो है वो मदद मिले। और हम ये जो खुदारा ये जो हमारे यहाँ एक कल्चर बन गया है कि हर चीज को हसास करार देकर जो है वो फिर हम उसके ऊपर एक जो है वो मुहर लगा देते हैं और उसको हमेशा के लिए उसको जो है वो बंद कर देते हैं। ये रवायत जो है वो ये खत्म होनी चाहिए।
अच्छा, ये नो मोर ब्रशिंग अंडर द कारपेट, और वाकई क्योंकि हम इस किस्म के नुकसानात के मुतहम्मिल कतन नहीं हो सकते, कतन हम बर्दाश्त नहीं कर सकते कि इस किस्म का जानों का ज़िया इतनी नागहानी आफत टूटे हम पर बतौर कौम। तो लिहाजा कोर्स करेक्शन हमें तभी कर पाएंगे हम जब इन चीज़ों को पब्लिक डोमेन में लाया जाए और आवाम को बताया जाए कि किसकी गलती थी और क्या हुआ था। क्विकली मूविंग टूवर्ड्स द थर्ड क्वेश्चन, कि क्या हम एक मुकम्मल लॉकडाउन गिवन आवर डायनामिक्स अफोर्ड कर सकते हैं या नहीं। अजमल साहब, आपसे ही बिल्कुल इसका आगाज करते हुए, एंड थैंक यू सो मच फॉर स्टेइंग विद अस। जी देखिए मोना, जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जिस तरह कहा था कि स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से हमने उस पे अमल दरामद शुरू कर दिया खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वज़ीर आला महमूद खान साहब के इंस्ट्रक्शन पे। अभी जो सिचुएशन है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। सुबह की तमाम अजला में केसेस की बिना पर हम मालूम करते हैं कि किस इलाके में शरह ज्यादा है, वहाँ स्मार्ट लॉकडाउन किया जा रहा है। सूबे के मुख्तलिफ अजला में गुज़श्ता रोज मजीद 10 मुतासरा इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया गया है। मैं आपको बताता हूँ, डिवीजन लेवल पे पिशावर, मर्दान, मलाकंड, कोहाट, बनू, डीआई खान, हजारा डिवीजन के मुख्तलिफ अजला में हमने स्मार्ट लॉकडाउन लगा लिया है। अब तक मजमूई तौर पर 235 इलाकों में, यानी पूरे सूबे में 235 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन किया गया है। इन तमाम इलाकों में मुतासर अफरादों की तादाद जो है वो 3130 है। स्मार्ट लॉकडाउन की वजह से अभी तक 6,40,125 अफराद जो है वो घरों तक महदूद है। इन मुतासरा इलाकों में 2746 घरों को आइसोलेट किया गया है और इस तरीके से कोरोना के जल्द से जल्द तदारुक की तभी मुमकिन है जब आवाम हुकूमत की हदायत और बताई गई हुई SOPs पे अमल करे। तो हमने खैबर पख्तूनख्वा में ऑलरेडी मोना इस पे काम शुरू किया हुआ है। मैंने आपके सामने पूरी तफसील सूबे के इस वक्त तक जो है फिगर के साथ आपको बता दी। यानी स्मार्ट लॉकडाउन ही हमारा वाहिद हल है, वाहिद हिकमत अमली है। जी बैरिस्टर साहब, योर व्यू ऑन दिस। देखिए, अगर लॉकडाउन को लॉकडाउन के तौर पे लगाया जाता और ये मार्च के महीने के अंदर, ये कह देने से हम जिम्मेदारियों से दूर नहीं हो सकते कि बड़े बड़े मुल्कों के सेहत के निज़ाम बैठ के उधर जब ये एकदम गई है बीमारी, हमारे पास वक्त था, 3-4 महीने हमारे पास वक्त था। फिर मार्च का पूरा महीना अगर हम प्रॉपर लॉकडाउन करते और उस पर हमारे वजीर आजम साहब कंफ्यूजन ना फैलाते, हमारा एक दिन के लिए भी ठीक वाला लॉकडाउन नहीं हुआ है। लेकिन अब पहले आपने लॉकडाउन पे कंफ्यूजन फैलाई, फिर आप स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ आए। ऐसा स्मार्ट लॉकडाउन था कि ईद पे आपने उसे ईज डाउन किया जबकि आपके केसेस बढ़ रहे थे, और उसके बाद जिस तरह लाखों की तादाद में केसेस आए, अभी तो ये कोई तादाद नहीं है जैसे बताई जा रही है, वो तो करोड़ों में हम पहुंच चुके हैं। जिस तरह बढ़े वो उसी स्मार्ट लॉकडाउन का नतीजा था, और आखिरकार स्मार्ट लॉकडाउन के बाद अब इन्हें सिलेक्टेड लॉकडाउन की तरफ आना पड़ा है। मतलब लॉकडाउन, स्मार्ट लॉकडाउन और सिलेक्टेड लॉकडाउन से आप कैसे कंफ्यूजन के अलावा कुछ हासिल नहीं हो रहा। मैं समझता हूँ इसके लिए हिकमत अमली प्राइम मिनिस्टर साहब के 2-3 स्पेशल असिस्टेंट्स ने बैठ के नहीं बनानी है। इसमें आपके डॉक्टर्स जो हैं, मेडिकल के शोबे के लोग हैं, आपके दूसरे वबाई अमराज के फैलने के ऊपर जो माहिरीन हैं, दूसरे माहिरीन हैं, उन्हें बिठाएं और एक अच्छे तरीके से इसके हल की तरफ आएं। इसमें मेरे ख्याल से अनापरस्ती के हौल से निकलना पड़ेगा। इसमें भी अपने आप को सच साबित करने के लिए हर बात पे कि मैं कोई जो कह दूं वही सच होता है, कि मैं तो लॉकडाउन के हक में नहीं था, मेरी मानी जाती तो ना होता। एक बात होना, अगर इनकी बात नहीं मानी यहाँ पे वजीर आला पंजाब और KP के ने, तो फिर इनकी बात मानता कौन है? ठीक है, राइट जी। सॉरी रहमान साहब। देखिए, जहां तक ये लॉकडाउन और नो लॉकडाउन डिबेट है मोना, हमने जो लॉकडाउन करना और फिर लॉकडाउन के नतीजे में बीमारियों को, इस बीमारी के फैलाव को जो कंट्रोल करना था, हमने शायद वो बस जो है वो मिस कर दी है। वो वक्त जो है वो मेरा ख्याल है गुजर चुका है।
جہاں تک جو ہے وہ اسمارٹ لاک ڈاؤن کی بات ہے تو اسمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے حقیقت یہ ہے کہ اسمارٹ لاک ڈاؤن مختلف جگہوں پر مختلف طرح کا ہو رہا ہے اور ابھی کچھ کلیئر بھی نہیں ہے، کوئی واضح بھی نہیں ہے۔ ان علاقے میں ایک دو علاقوں میں جو ہے وہ جانے کا اتفاق ہوا تو وہاں پر سوائے دکانوں کے اور کچھ نہیں بنتا، ٹریفک بھی اسی طرح سے تھی، گلیاں بھی اسی طرح سے کھلی تھی۔ تو یہ اسمارٹ لاک ڈاؤن جو ہے وہ کیا اس کا کوئی فائدہ ہوتا ہے یا نہیں، کتنے کیسز جو ہے وہ یہ روک سکتا ہے، اور پھر آپ ایک لمیٹڈ پاپولیشن کو جو ہے وہ کس طرح سے کنٹرول کر سکتے ہیں اگر آپ ہاں یا نہ؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ اس کا واحد حل ابھی یہ ہے کہ حکومت اور لوگ ایس او پیز پر اب عمل کریں۔ اب یہ چیزیں جو ہے وہ کسی حد تک کنٹرول نہیں ہو سکتی، ہم نے بہت نقصان کر لیا ہے۔ اب اس کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ لوگ ایس او پی پر عمل کریں اور حکومت ایس او پی پر عمل درآمد یقینی بنائے۔ یہ ریاست جو ہے وہ اس ذمہ داری سے مبرہ نہیں ہے کہ اگر وہ کہتی ہے کہ لوگوں نے یہ کام خود کرنے، یہ کام ریاست نے بھی کروانا ہے۔ مولانا ایک فکرہ اب سے بڑھ کے ناظرین، ہم نے تینوں امور کے اوپر بڑی کلیکٹیولی بات کی اور گریٹفل ٹو اجمل وزیر صاحب، بیرسٹر عامر حسن، رحمان اظہر۔ دیٹ ول بی آل ناظرین، انشاءاللہ سی یو ٹمارو۔ اللہ حافظ۔